अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा कि हया के लिए किसी ने फूल भेजे थे और उसके साथ एक वाइट कलर का इन्वेल्प भी था। आगे देखते हैं कि इस एपिसोड में क्या होता है और उस इन्वेल्प में क्या लिखा होता है। उस पे सिर्फ अंग्रेज़ी के 3 हर्फ लिखे हुए थे, वेलकम टू सुबांसी। वो सन्नाटे में रह गई। ये क्या मजाक था? भला खत भेजने वाले को कैसे पता कि वो सुबांसी चाह रही है? खत पे तो एक रोज कबल की तारीख थी, जबकि कबूलियत की वो ईमेल इसे अभी 15 मिनट पहले मौसूल हुई थी। जो बात इसे ऑफिशियली बताई ही 15 मिनट पहले गई थी, वो इस शख्स को एक रोज बेशतर कैसे मालूम हुई? अगर ज़ारा को इसने खुद अभी ना बताया होता तो वो समझती कि ये इसकी हरकत है और ये खत सुबांसी यूनिवर्सिटी की तरफ से भी नहीं आ सकता था, क्योंकि इस पे एक कौमी सतह की कोरियर कंपनी की मोहर लगी थी। फिर किसने भेजा ये? पानी से भरा ग्लास वहीं स्लेब पर छोड़कर बुके और लिफाफा उठाए उलझी हुई अपने कमरे की तरफ चली गई। दोपहर की ठंडी सी छाया हर सू छाई थी। वो पर्स कंधे पर लटकाए बारीक हील से चलती पोर्च में खड़ी अपनी कार की तरफ आई, जो थी तो इसके भाई रोहेल की, मगर इसकी पढ़ाई की गर्ज से अमेरिका चले जाने के बाद हया की मलकियत थी। इसने चाबी लॉक में घुमाई ही थी कि गेट के इस बाहर से ज़ारा आती दिखाई दी। वो दरवाज़ा खोलकर मुस्कुराती हुई सीधी आई। हया, मुझे तो कोई मेल नहीं आई। ज़ारा ने अधखुले गेट को धकेलना शुरू कर दिया और अंदर कदम रखा। इसके चेहरे पे उदासी थी। वो दरमियानी शक्ल सूरत की स्टाइलिश सी लड़की और हया की हम उम्र थी। तुम फिक्र न करो, हमने साथ ही अप्लाई किया था। मेरा सिलेक्शन हो गया तो तुम्हारा भी हो जाएगा। हया ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा आधा खोले खड़े खड़े बताने लगी। आज जो लिस्ट लगी है इसमें भी मेरा नाम नहीं है और मेरा सिर्फ तुम्हारा है। हमारे डिपार्टमेंट से और एनवायरमेंटल साइंसेस की एक लड़की खदीजा राना का है। मेरा ख्याल है मेरा सिलेक्शन ही नहीं हुआ। ओह, ये वाक़ईतन अफसोस हुआ। रात फ़ोन कॉल के बाद इसकी ज़ारा से अब बात हो रही थी। खैर, तुम कहीं जा रही थी? ज़ारा चेहरे पर दोबारा बशाशत लाते हुए पूछने लगी। हाँ, मार्केट जा रही थी इरम के साथ। दावर भाई की मेहंदी का फंक्शन है और मेरे लहंगे के साथ की हाई हील्स गुम हो गई हैं। शायद काम वाली उठाकर ले गई है। अब नए जूते लेने पड़ेंगे। तुम चलोगी? वो गाड़ी से कोहनी टिकाए तफसीलन बताने लगी। इस वक्त वो हल्की आसमानी कमीज़ और तंग चूड़ीदार पजामे मलबूस थी। कमीज़ का दामन टखनों से ज़रा ऊपर तक था। हम रंग दुपट्टा गर्दन के गिर्द लपेटा था। बाल कमर पर गिर रहे थे और आदतन आंखों में गहरा काजल डाला था। हाँ, चलो फिर जल्दी निकलते हैं। ज़ारा फौरन तैयार हो गई और फ्रंट सीट की तरफ बढ़ी। इरम को भी ले लेना है। हया ने अंदर बैठकर दरवाज़ा बंद किया और चाबी घुमाई। वैसे तुम्हारे सख्त से ताया इरम को यूं कहीं तुम्हारे साथ शॉपिंग पे जाने की इजाज़त क्यों नहीं देते? इरम इन दोनों से जूनियर थी और इसका डिपार्टमेंट भी दूसरा था, सो ज़ारा की इससे ज़्यादा मुलाकात न थी। इनकी सख्ती सिर्फ स्कार्फ तक है। वैसे बहुत अच्छे हैं वो कार बाहर गेट पर ले आई। इरम का घर हया के हमसाए में था। दोनों घरों के दरमियानी दीवार में आने जाने का रास्ता भी मौजूद था, लेकिन इसे जब भी इरम को पिक करना होता वो इसके गेट पे हॉर्न दिया करती थी। अब भी जोर का हॉर्न दिया तो चंद ही लम्हे बाद इरम बाहर निकल आई, कासनी कमीज और ट्राउज़र में मलबूस हम रंग दुपट्टा फैलाकर सामने लिए, चेहरे के गिर्द मैचिंग कासनी स्कार्फ लपेटे। वो तकरीबन भागती हुई पिछली सीट के दरवाजे तक आई थी। हेलो हया। हेलो ज़ारा। बेतकल्लुफ़ी से चहकते हुए इसने अंदर बैठकर दरवाज़ा बंद किया। हया के साथ आउटिंग के प्रोग्राम इसे यूं ही खुश किया करते थे। कैसी हो इरम तुम? तुमसे तो मुलाकात ही नहीं हो पाती। ज़ारा ने तिरछी होकर रुख पीछे को किया। आपका डिपार्टमेंट बहुत दूर पड़ता है तब भी। और हाँ, हया बता रही थी आप लोगों का तुर्की का सिलेक्शन आ गया है। मैं सिलेक्ट नहीं हुई, हया हो गई है।
خیر اس میں کوئی بہتری ہوگی، تم نے نہیں اپلائی کیا تھا؟ ابا اجازت دیتے تب نا۔ وہ اداس ہو گئی۔ ویسے پیرنٹس کو اتنا سخت نہیں ہونا چاہیے، زارا نے کہا، اسے گھورا کہ کہیں پہلے سے احساس کمتری میں مبتلا ارم مزید اداس نہ ہو جائے، مگر زارا گردن موڑے پیچھے دیکھ رہی تھی۔ اور ارم حسب توقع اداس ہو گئی تھی۔ ابا بھی پتہ نہیں کس پہ چلے گئے۔ اتنی گرمی میں اسکارف لینا آسان ہوتا ہے کیا؟ اور پھر کل مہندی کے لہنگے کی بھی آدھی آستینیں نہیں بنانے دی مجھے۔ حیا کی بھی تو آدھی آستینیں ہیں، اتنی اچھی لگتی ہیں، مگر ابا ذرا بھی سلمان چچا کی طرح نہیں ہے۔ ارم تم آج کیا لینا ہے؟ میں نے تو جوتے لینے ہیں۔ اس نے خوف چھپاتے ہوئے بات کا رخ بدلا۔ ارم کا ہر وقت کا شکایتی رویہ اسے بے حد برا لگتا تھا۔ چوڑیاں لینی ہیں، مگر لہنگے کے بلاؤز کے فل سلیوز کے ساتھ چوڑیاں اچھی بھی نہیں لگیں گی۔ وہ منہ بسوڑتے پھر سے شروع ہو گئی تو حیا نے سر جھٹک کر سی ڈی پلیئر آن کر دیا۔ عاطف اسلم کا گیت بلند آواز سے گونجنے لگا تو ارم کو خاموش ہونا پڑا۔ جناح سپر مارکیٹ پہنچ کر ارم تو چوڑیاں ڈھونڈنے نکل گئی، جبکہ وہ دونوں میٹرو شوز پہ آ گئیں۔ یہ گولڈن والا جو تیسرے نمبر پہ رکھا ہے یہ دکھائیں۔ بہت دیر بعد ایک اونچی ہیل اس کی نظر میں جچی تھی۔ یہ والا میم۔ سیل مین نے پورا جوڑا نکال کر اس کے سامنے رکھا۔ وہ زمین پہ پنجوں کے بل بیٹھا تھا، جبکہ حیا اور زارا سامنے کاؤچ پہ بیٹھی تھیں۔ پہنا دوں میم؟ بہت مہذب اور شائستہ انداز میں پوچھتے ہوئے سیل مین نے ہاتھوں میں پکڑا جوتا اس کے پاؤں کے قریب کیا، جو خوبصورت ہیلز میں مقید تھا۔ میرے ہاتھ نہیں ٹوٹے ہوئے، میں خود پہن سکتی ہوں۔ جی شور، یہ لیجیے۔ سیل مین نے مسکرا کر جوتا اس کی طرف بڑھایا۔ اس نے اسے یوں پکڑ رکھا تھا کہ اسے تھامتے ہوئے حیا کی انگلیاں لازماً اس کے ہاتھ سے مس ہوتیں۔ سامنے رکھ دو، میں اٹھا لوں گی۔ اس کے روکھے لہجے پہ سیل مین نے زیر لب کچھ گنگناتے ہوئے جوتا سامنے رکھ دیا۔ پھر بل کی ادائیگی کے بعد کاؤنٹر پہ کھڑے لڑکے نے بقیہ رقم اس کی طرف بڑھائی تو حیا نے دیکھا چند نوٹوں کے اوپر 5 کا سکہ رکھا تھا، اور لڑکے نے سکے کو یوں پکڑ رکھا تھا جیسے سیل مین نے جوتے کو، تاکہ اسے تھامتے وقت لازماً اس کا ہاتھ ٹکرائے۔ شکریہ۔ حیا نے نوٹ کنارے سے پکڑ کر کھینچے۔ سکہ لڑکے کے ہاتھ میں رہ گیا۔ میم آپ کا سکہ۔ لڑکے نے فاتحانہ انداز میں سکہ اس کی طرف بڑھایا کہ اب تو لازماً پکڑے گی، اور یہ سامنے رکھے صدقے کے باکس میں ڈال دو۔ وہ بے نیازی سے شاپر تھامے پلٹ گئی۔ زارا نے بے اختیار کہکا لگایا، اس لڑکے کی شکل دیکھنے والی تھی حیا۔ دل تو کر رہا تھا اس کی اسی شکل پہ شاپ کے سارے جوتے دے ماروں۔ معلوم نہیں ہمارے مردوں کی ذہنیت کب بدلے گی، یوں گھورتے ہیں جیسے کبھی لڑکی دیکھی ہی نہ ہو۔ وہ تنفر سے ناک سکوڑتی غصے میں بولی۔ زارا کے ساتھ سیڑھیاں اتر جا رہی تھی جب قریب سے آواز آئی، تو اتنا بن سنور کر باہر نہ نکلا کرو بی بی۔ وہ چونک کر آخری سیڑھی پر ٹھہر گئی۔ وہ ایک معمر خاتون تھی، بڑی سی چادر میں لپٹی ہوئی، ناگواری بھری نگاہ اس پر ڈال کر آہستہ سے اوپر سینہ چڑھ رہی تھی۔ ایک تو لوگوں کو راہ چلتے تبلیغ کرنے کا بہت شوق ہوتا ہے، اور وہ بھی بہت کچھ کہتی، مگر زارا اس کو کونے سے تھامے وہاں سے لے آئی، تب ہی ارم سامنے آتی دکھائی دی۔ اس کے سینے پہ پھیلا دوپٹہ سمٹ کر گردن تک آ گیا تھا۔ اس نے کچھ خاص شاپنگ نہیں کی، شاید وہ صرف ان کے ساتھ آؤٹنگ پہ آئی تھی۔ میٹرو سے وہ اسکوپ چلی آئیں کہ کچھ ہلکا پھلکا کھا لیں۔ رات کی دعوت تو تایا فرقان کی طرف تھی، جو وہ بیٹے کی شادی کے لیے جمع ہوئے خاندان والوں کے لیے دے رہے تھے۔ میرے لیے پائن ایپل سلیش منگوا لینا، میں ذرا بیکری سے کچھ لے لوں؟ حیا نے گہری سانس لیتے ہوئے اپنی جانب کا شیشہ نیچے کیا۔ سرد ہوا کا تھپڑ تیزی سے اندر آ گیا تھا، مگر اتنی سردی میں سلیش پینے کا اپنا مزہ تھا۔ وہ پارکنگ لاٹ میں موجود تھی اور ٹھنڈی ہوا نے ساری جگہ کو گھیر رکھا تھا۔ مغرب گہری ہو چکی تھی اور ہر طرف اندھیرا تھا۔